अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन। शायर मशरक, हकीमुल उम्मत, मुफक्किर पाकिस्तान डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल की मशहूर नज़म पैवस्ता रह शजर से उम्मीदे बहार रख। आइए आज इस नज़म को समझने की कोशिश करते हैं। इस नज़म की अहमियत के बायस इसको 9th क्लास उर्दू में शामिल किया गया। हमारी वीडियोस को तुलबा की बड़ी तादाद देखती है। हम अपने तमाम देखने वाले नाज़रीन का शुक्रिया अदा करते हैं जो हमें इतनी हौसला अफजाई से नवाजते हैं। इस नज़म का मरकज़ी ख्याल कौम और मिल्लत को इत्तेहाद व इत्तेफाक की दावत देना है। अल्लामा मोहम्मद इकबाल इस नज़म में फरमाते हैं, फ़र्द की तरक्की और खुशहाली कौम से वाबस्ता है, फ़र्द तन्हा कुछ नहीं। और अल्लामा मोहम्मद इकबाल इस नज़म में मिसाल पेश करते हैं कि जो शाख दरख्त से टूट जाती है वो कभी सरसब्ज नहीं हो सकती। चुनांचे फ़र्द को अपनी बका के लिए मुल्क व मिल्लत से हमेशा राबता इस्तवार रखना चाहिए और बहार की उम्मीद रखनी चाहिए। तलबाए कराम, आपको मरकज़ी ख्याल ज़रूर याद करना चाहिए क्योंकि 9th के बोर्ड के इम्तहानात में मरकज़ी ख्याल का 5 नंबर का सवाल है। इसके साथ साथ मरकज़ी ख्याल की मदद से आप अशार की तशरीह भी आसानी से कर सकते हैं। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, इकबाल इस नज़म के पहले शेर में कहते हैं, डाली गई जो फसले ख़िज़ा में शजर से टूट, मुमकिन नहीं हरी हो सिहाबे बहार से। इस शेर की तशरीह के लिए आपको मफ़हूम जो मदद करेगा वो ये है कि इकबाल कहते हैं कि मौसम ख़ज़ा में दरख्त से टूटी हुई शाख के लिए मुमकिन नहीं कि वो मौसम बहार में बरसने वाले बादल की बारिश से सरसब्ज हो जाए। अज़ीज़ तलबाए कराम, आप जानते हैं कि 9th क्लास में आपने उर्दू का पेपर हल करते हुए 5 अशार की तशरीह लिखनी होती है और एक शेर की तशरीह के लिए 2 नंबर आपको दिए जाते हैं। आप ज़्यादा तफसील देने की ज़रूरत नहीं, आप सिर्फ़ और सिर्फ मरकज़ी ख़याल तशरीह के अंदर भी लिख दें, लेकिन ये ना लिखें कि मैं मरकज़ी ख़याल लिख रहा हूँ। मरकज़ी ख़याल का लफ्ज़ ना लिखें और मरकज़ी ख़याल लिख के मफ़हूम लिख दें और 1-2 बतौर रेफरेंस हवाले के अशार कोट कर दें तो आपकी तशरीह मुकम्मल हो जाएगी और आपको तशरीह के पूरे नंबर मिलेंगे। याद रखें, तशरीह करते हुए आपको आगाज़ में नज़म का उन्वान और शायर का नाम ज़रूर लिखना चाहिए। इससे पेपर चेकर पर अच्छा इम्प्रेशन पड़ता है और वो नंबर काटने का जवाज़ खो बैठता है। और रेफरेंस आप शेर लिख सकते हैं, एक हो मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए, नील के साहिल से लेकर ताब खाक का शिगर। और दूसरा शेर, फ़र्द कायम रब्ते मिल्लत से है, तन्हा कुछ नहीं, मौज है दरिया में बैरूने दरिया कुछ नहीं। मुअज़्ज़ज़ तलबाए कराम, इकबाल की नज़म पैवस्ता रह शजर से उम्मीदे बहार का शेर नंबर 2 है, लाज़वाल अहदे ख़िज़ा उसके वास्ते, कुछ वास्ता नहीं उसे बरगो बार से। इस शेर में मुश्किल अल्फाज जो इस्तेमाल हुए हैं वो है लाज़वाल। लाज़वाल का मतलब होता है हमेशा रहने वाला। अहदे ख़िज़ा का मतलब है ख़िज़ा का दौर, ख़िज़ा का ज़माना। और वास्ता का मतलब है ताल्लुक़। बरगोबार कहते हैं फल और पत्तों को। बर्ग का मतलब सकता है और बार का मतलब कटी हुई शाख पर। अब ख़िज़ा का दौर हमेशा हमेशा रहेगा, इसलिए कि अब टहनी ने पत्तों और दूसरी शाखों से अपना ताल्लुक़ तोड़ लिया है। मुअज़्ज़ज़ तलबाए कराम, आप बतौर रेफरेंस शेर कोट कर सकते हैं। तुम्हें कुछ याद है, उसने कहा था मुत्तहिद रहना, जमात एक हो तो सहल है आफात का सहना। मुअज़्ज़ज़ तलबाए कराम, तशरीह को मज़ीद पुरअसर
اور خوبصورت بنانے کے لیے آپ قرآن پاک کی آیت کا ریفرنس دے سکتے ہیں، وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا۔ اس کا مفہوم یہ ہے، اور اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور تفرقے میں نہ پڑو، یعنی اتفاق اور اتحاد میں کے ساتھ رہیں۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث کا ریفرنس بھی دیا جا سکتا ہے۔ حضور نے فرمایا مسلمان ایک جسم کی مانند ہیں، اگر جسم کے کسی ایک حصے کو تکلیف ہو تو سارا جسم اس کی درد محسوس کرتا ہے۔ اسی طرح تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمان ایک دیوار کی مانند ہیں جس کی ایک اینٹ دوسری اینٹ کو طاقت بخشتی ہے۔ آپ تشریح میں لکھ سکتے ہیں کہ تاریخ شاہد ہے، جب تک مسلمان ایمان کی حرارت اپنے سینوں میں لیے متحد ہو کر عرب کے ریگزاروں سے اٹھے تو روم اور ایران جیسی عظیم الشان سلطنتوں کو الٹ کر رکھ دیا۔ معزز طلباء کرام، اقبال کی اس نظم کا شعر نمبر 3 ہے، تیرے گلستاں میں بھی فصل خزاں کا دور، خالی ہے جیب گل ذرے کامل عیار سے۔ اس کا مفہوم یہ ہو سکتا ہے، اے مسلمان تیرے باغ میں آج کل خزاں کا دور ہے اور پھولوں کا دامن بھی خالص سونے سے خالی ہو گیا ہے، ہر طرف ویرانی اور بربادی ہے۔ آپ اس شعر کے ریفرنس میں اقبال کا ہی بڑا مشہور شعر کوٹ کر سکتے ہیں، وہ ہے، وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر اور ہم خار ہوئے تارکے قرآن ہو کر۔ اقبال کی نظم پیوستہ رہ شجر سے امید بہار رکھ کا شعر نمبر 4، جو نغمہ زن تھے خلوت اوراق میں طیور، رخصت ہوئے تیرے شجر سایہ دار سے۔ اس شعر کا مفہوم آپ اس طرح سے بنا سکتے ہیں کہ وہ پرندے جو درختوں کے پتوں میں چھپ کر گیت گایا کرتے تھے، اب وہ گیت گانے والے پرندے باغ کو چھوڑ چکے ہیں۔ اور بطور ریفرنس آپ اقبال کے ہی اشعار کوٹ کریں گے۔ آپ فرماتے ہیں، وہ جو بادہ کش تھے پرانے وہ اٹھتے جاتے ہیں، کہیں سے آب بقائے دوام لے ساکی، اور نشہ پلا کے گرانا تو سب کو آتا ہے، کوئی ایسی میں پلا جو گرتوں کو تھام لے ساکی۔ شعر نمبر 5 ہے، شاخ بریدہ سے سبق اندوز ہو کہ تو نا آشنا ہے قاعدہ روزگار سے۔ اس کا مفہوم اس طرح سے ہے، اے مسلمان تجھے درخت سے کٹی ہوئی ٹہنی سے سبق حاصل کرنا چاہیے۔ اقبال کہتے ہیں، مجھے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ تو زمانے کے اصول اور قواعد و ضوابط سے ناواقف ہے۔ اس نظم کا آخری شعر، ملت کے ساتھ رابطہ استوار رکھ، پیوستہ رہ شجر سے امید بہار رکھ۔ آپ مفہوم اس طرح سے کر سکتے ہیں، اے مسلمان تو اپنی ملت اور قوم کے ساتھ اپنا تعلق قائم رکھ، تیری ترقی کا راز اسی تعلق اور رشتے میں موجود ہے۔ خیال رکھیے، اللہ حافظ۔ معزز ناظرین، اقبال کی نظم پیوستہ رہ شجر سے امید بہار کی تشریح اور مفہوم آپ تک پیش کرنے کی ایک حقیر سی کوشش کی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک ضرور کیجیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔